बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी कौम को वाइज़ फरमा रहे थे कि एक शख्स ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सवाल किया, क्या इस वक्त आप अलैहिस्सलाम से बढ़कर इल्म किसी और के पास भी है? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नहीं, अल्लाह ताला को ये बात पसंद नहीं आई, क्योंकि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसकी अल्लाह ताला की तरफ निस्बत नहीं की थी। अल्लाह ताला ने वही के ज़रिए आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फरमाया कि नहीं, आपसे बढ़कर भी इल्म है मेरे एक बंदे के पास जो दो दरियाओं के इकट्ठा होने की जगह पर रहता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ फरमाई कि मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया कि जाओ मिल आओ और अपने साथ ज़ंबील में एक मछली ले जाना। जब वो मछली निकलकर पानी में चली जाए तो वहीं आपको वो मेरा बंदा मिलेगा। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मछली ली और एक शख्स को भी साथ लिया जिसका नाम यूशा था और अपने सफ़र पर निकल पड़े। इनके ज़िम्मे ये लगाया कि जब मछली दरिया में जाए तो मुझे बता देना, वही हमारी मंजिल होगी। रास्ते में हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक चट्टान के साए में आराम फरमाने लगे। दरअसल यही वो जगह थी जहाँ दो दरिया मिलते थे। इतनी देर में मछली दरिया में गिर गई। आपके साथी ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जगाया नहीं कि आप अलैहिस्सलाम की नींद खराब ना हो जाए, जैसा कि इरशाद रब्बानी है। फिर जब वो दो दरियाओं के जमा होने की जगह पर पहुंचे, दोनों अपनी मछली को भूल गए। फिर मछली ने दरिया में सुरंग की तरह का रास्ता बना लिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम उठे तो फिर सफ़र शुरू हो गया। हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने साथी से कहा कि नाश्ता ले आओ, भूख लग गई है, जैसा कि इरशाद बारी ताला है। फिर जब वो दोनों आगे बढ़ गए तो अपने जवान से कहा कि हमारा नाश्ता ले आ, अलबत्ता तहकीक हमने इस सफ़र में तकलीफ उठाई है। तो उन्होंने कहा, मुझे याद आया, मछली तो दरिया में चली गई थी और उसने समंदर में अपना रास्ता बना लिया था। मुझे बताना याद ही नहीं रहा। यकीनन मुझे शैतान ने बुला दिया, जैसा कि कुरान पाक में है। कहा, क्या तुमने देखा जब हम इस पत्थर के पास ठहरे तो मैं मछली को वहीं बुलाया और मुझे शैतान ही ने बुलाया है कि इसका जिक्र करूं, और उसने अपनी राह समंदर में अजीब तरह से बना ली। फिर वो वापस उसी जगह आए जहां मछली दरिया में गई थी और उन्होंने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम को लेटे हुए पाया और सलाम किया, जैसा कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, क्या यही है जो हम चाहते थे? फिर अपने कदमों के निशान देखते ही उल्टे फिरे। फिर हमारे बंदों में से एक बंदा को पाया जिसे हमने अपने यहाँ से रहमत दी थी और उसे हमने अपने पास से एक इल्म सिखाया था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनसे यानी हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से कहा, जो इल्म आपको अल्लाह की तरफ से सिखाया गया है, अगर आप उसमें से कुछ मुझे भी सिखा दें तो मैं आपके साथ हो जाऊं। कहा कि तुम मेरे साथ रहकर सब्र न कर सकोगे और जिस बात की तुमको खबर ही नहीं उस पर सब्र कैसे कर सकते हो? हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे सब्र करने वालों में पाएंगे और मैं आपके हुक्म के खिलाफ ना करूंगा। फिर मजीद कहा कि अगर तुम मेरे साथ रहना चाहो तो मुझसे कोई बात ना पूछना जब तक मैं खुद उसका जिक्र तुमसे ना कर दूं। चुनाचे दोनों चल पड़े, यहाँ तक कि कश्ती में सवार हो गए। कश्ती वाले गालबन हज़रत खिज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जानते थे। उन्होंने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से किराया भी नहीं लिया, लेकिन आप अलैहिस्सलाम ने कश्ती के फट्टे तोड़कर इनमें कील लगा दिए। हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आप अलैहिस्सलाम से कहा, आप ये क्यों कर रहे हैं? क्या आप उनको डुबोना चाहते हैं? हज़रत खिज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मैं आपसे कहा भी था आप सब्र नहीं कर सकेंगे। तो हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जैसा कि इरशाद बारी ताला है, कहा, मेरे भूल जाने पर गिरफ्त न कर और मेरे मामला में सख्ती न कर। फिर वो दोनों चल पड़े। रास्ते में एक लड़का मिला तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसे कत्ल कर दिया।
حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام سے پھر رہا نہ گیا۔ آپ نے فرمایا، آپ نے ناحق قتل کیا ہے، بے شک یہ بہت بڑی بات ہے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا، میں تو پہلے ہی کہا تھا آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے۔ تو حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، جیسا کہ ارشاد ربانی ہے، کہا اگر اس کے بعد میں آپ سے کسی چیز کا سوال کروں تو مجھے ساتھ نہ رکھیں، آپ میری طرف سے معذوری تک پہنچ جائیں گے۔ پھر دونوں چل پڑے اور ایک گاؤں میں پہنچے اور ان سے کھانا مانگا تو گاؤں والوں نے انہیں کھانا نہیں دیا۔ پھر انہوں نے ایک دیوار دیکھی جو ٹیڑھی تھی، تو حضرت خضر علیہ السلام نے اس دیوار کو سیدھا کر دیا۔ پھر حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام سے رہا نہ گیا۔ آپ علیہ السلام نے حضرت خضر علیہ السلام سے فرمایا کہ اگر آپ چاہتے تو ان سے اس کی مزدوری لے سکتے تھے۔ یہ کہنا تھا کہ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا، بس اب ہمارا ساتھ نہیں چل سکتا۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، کہا اب میرے اور تیرے درمیان جدائی ہے، اب میں تجھے ان باتوں کا راز بتاتا ہوں جن پر تو صبر نہ کر سکا۔ جو کشتی تھی سو وہ محتاج لوگوں کی تھی جو دریا میں مزدوری کرتے تھے۔ پھر میں نے اس میں عیب کر دینا چاہا، اور یہ اس لیے کہ ان کے آگے ایک بادشاہ تھا جو ہر ایک کشتی کو زبردستی پکڑ رہا تھا، اور رہا لڑکا سو اس کے ماں باپ ایماندار تھے، سو ہم ڈرے کہ انہیں بھی سرکشی اور کفر میں مبتلا نہ کرے۔ پھر ہم نے چاہا کہ ان کا رب اس کا بدلہ میں انہیں ایسی اولاد دے جو پاکیزگی میں اس سے بہتر اور محبت میں اس سے بڑھ کر ہو۔ اور جو دیوار تھی سو وہ اس شہر کے 2 یتیم بچوں کی تھی، اور اس کے نیچے ان کا خزانہ تھا، اور ان کا باپ نیک آدمی تھا۔ پس تیرے رب نے چاہا کہ وہ جوان ہو کر اپنا خزانہ تیرے رب کی مہربانی سے نکالیں، اور یہ کام میں نے اپنے ارادے سے نہیں کیا، یہ حقیقت ہے اس کی جس پر تو صبر نہ کر سکا۔ میں جب اس واقعے کی تلاش کے دوران مختلف ویب سائٹس اور مختلف اخباروں کی نشستوں اور مختلف کتابوں میں جب یہ واقعہ پڑھنا شروع کیا تو مجھے سوچ کا ایک الگ ہی زاویہ دیکھنے کو ملا، جو میں چاہتا ہوں کہ ضرور یہاں مینشن کروں۔ لیکن یہ ایک انسان کی سوچ ہے، آپ لوگوں کو اس سے اختلاف ہو سکتا ہے۔ پہلا واقعہ جو بادشاہ کا غریبوں کی کشتی پکڑنے کا ہے، وہ آج کل کے دور میں بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ ظالم حکمران عوام پر بے انتہا ٹیکس لگاتے ہیں، عوام کی فریاد سننے والا بھی کوئی نہیں ہوتا۔ اگر وہ تنگ آ کر کسی معاملہ میں عدالت چلے بھی جائیں تو ان کو انصاف تب ملتا ہے جب ان میں سے بہت سے قبرستان پہنچ جاتے ہیں۔ دوسرا واقعہ جو بچے کے قتل کا ہے، اس میں بے شک صبر کا دست دیا گیا ہے، لیکن آج کل کے دور میں اگر ڈاکٹروں کی غفلت سے کسی بچے کی جان چلی جائے تو کوئی پرسانے حال نہیں ہوتا۔ آپ کے پاس پچھتانے کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہوتا۔ بے شک موت حکم خدا بندی ہے، لیکن اگر کسی کی غفلت سے ہو تو اس کی ضرور سنوائی ہونی چاہیے۔ لیکن اس واقعے کا ایک اور رخ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیسے ایمان کی حفاظت فرماتا ہے۔ اگر والدین نیک ہوں تو اللہ تعالیٰ بچوں کے ایمان کا بھی حساب رکھتا ہے۔ اور تیسرا واقعہ جو کہ دیوار سیدھی کرنے کا ہے، اس میں بے شک مسلمانوں کی توجہ دلائی گئی ہے کہ وہ یتیموں، مسکینوں اور غریبوں کے جان و مال کی حفاظت کریں۔ دیوار کا مطلب قانون ہے جس سے عوام کی حفاظت کی جا سکتی ہے۔ جتنا زیادہ قانون سخت ہوگا تو اتنا ہی غریب کو تحفظ ملے گا۔ اللہ تعالی ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔